अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात। एक बार फिर हम हाजिर हैं आपकी खिदमत में आज का नया सबक लेकर। अज़ीज़ तलबा तालिबात, जैसा कि आप बखूबी जानते हो इस वक्त हम क्लास 8 में हैं। हमारा मज़मून उर्दू है और हमारा मौजू जो है वो है मेरा वतन, नज़म। पहला हिस्सा हम ऑलरेडी इसका कर चुके हैं। आज हम इसका दूसरा हिस्सा सवालात व जवाबात वगैरह जो हैं उनको करेंगे। और अज़ीज़ तलबा तालिबात, इसमें से हमने कुछ 3-4 क्वेश्चन जो थे, सवालात जो थे वो हमने किए थे। एक बार फिर हम उनको दोहराते चलें। सवालात में से पहला सवाल है, शायर ने नज़म में किन किन परिंदों का जिक्र किया है? जवाब है चिड़िया, तोता, मैना, मोर, कोयल, बुलबुल, कुमरी और चकोर। दूसरा सवाल है, दिलकश चमन किसको कहा गया है? तो जवाब है दिलकश चमन वतन को कहा गया है। तीसरा सवाल है फिरदौस का इस चमन पे गमा, इस मिसरे से क्या मुराद है? तो जवाब है इस मिसरे से मुराद है कि इस चमन यानी वतन को देखकर जन्नत का गमा होता है। चौथा सवाल है, इस नज़म में हमारे वतन की क्या खूबियाँ बयान की गई हैं? जवाब है वतन में तरह तरह के खुशनुमा और खुश आवाज़ परिंदे हैं, झीलें हैं, झरने और दरिया हैं, सरसब्ज जंगल और पहाड़ हैं। वतन में तरह तरह के मेवे और तरकारियाँ पैदा होती हैं। यहाँ की ज़मीन सरखेज़ है। गोया हमारा वतन जन्नत की तरह खूबसूरत और हर दौलत से माला माल है। सवाल नंबर 5, इस नज़म के शायर का नाम लिखिए। जवाब है इस नज़म के शायर का नाम शफ़ीउद्दीन मीर है। शायर इस नज़म में क्या पैगाम देना चाहते हैं? जवाब है शायर ये पैगाम देते हैं कि मेरा वतन हर तरह की खूबियों से माला माल है और इस तरह वो वतन दोस्ती का जज्बा उभारने की कोशिश करते हैं। नीचे लिखे हुए लफ्ज़ों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए, जैसे दरिया, पहाड़, वतन, मंज़र, चमन, समा। अल्फाज हैं और जुमले हैं। दरिया, दरिया पर जुमला बनेगा दरिया बहता है। पहाड़ पर जुमला बनेगा पहाड़ ऊंचा है। वतन पर जुमला है किसी का वतन न छूटे। मंज़र, मंज़र दिलकश है। चमन, चमन खिल उठा है। समा, समा सुहाना है। इमला दुरुस्त कीजिए। तरकारियाँ, बागों, मंज़र, वतन, सरसब्ज, ये गलत तरीके से लिखा हुआ है, इसको सही करके लिखना है। गलत इमला और दुरुस्त इमला। तरकारियाँ, तरकारियाँ आगे जो लिखा है वो सही है, पीछे वाले गलत हैं। बागों, उसको बागों ऐसे लिखा जाता है। मंज़र, मंज़र ऐसे लिखा जाता है। वतन, फिर ऐसे लिखा जाता है वतन। सरसब स्वाद से नहीं सीन से होता है। वतन तो ऐसे होता है, तैसे नहीं होता। मंज़र ज़्वाद से नहीं होता, ज़ौज से होता है। बागों गाफ से नहीं गैन से होता है। तरकारियाँ गाफ से नहीं कीप से होती है। इस तरह मिसरा मुकम्मल कीजिए। वो चिड़िया, वो तोता, वो कुमरी चकोर, वो सरसब्ज उसके डैश डैश मेरा वतन। तो इसको इस तरह से करेंगे, वो चिड़िया, वो तोता, वो मीना, वो मोर, वो कोयल, वो बुलबुल, वो कुमरी चकोर, वो सरसब्ज उसके पहाड़ और वन, ये मेरा वतन है, ये मेरा वतन। वाहिद से जमा और जमा से वाहिद बनाइए। चिड़िया, बुलबुल, झील, दरिया, झरनों, पहाड़, मेवे। एक साइड वाहिद दूसरी तरफ जमा। चिड़िया से चिड़ियाँ, बुलबुल से बुलबुलें या बुलबुल भी आएगा। झील से झीलें,
دریا سے دریا سیم رہے گا، جھرنا سے جھرنے، پہاڑ سے پہاڑ یہ بھی سیم رہے گا، میوہ سے میوے۔ اگلا سوال ہے، مصروں کو صحیح ترتیب سے لکھ کر مکمل کیجیے۔ لکھا ہے وہ غلے میوے وہ ترکاریاں وہ سیراب اور خوشنما کیاریاں، کہاں تک بیاں اس کی ہوں بیاں، وہ جھرنوں کا گرنا وہ پانی کا شور، وہ سرسبز باغوں کی پھلواریاں، ہے فردوس کا اس چمن پہ گما، وہ جھیلوں کی لہریں وہ دریا کا زور، وہ خوش رنگ پھولوں کی گلکاریاں۔ یہ جملنگ میں لکھے ہوئے ہیں، یعنی کہ آگے پیچھے ہیں، ان کو صحیح ترتیب سے لکھنا ہے۔ پہلا ہے وہ غلے وہ میوے وہ ترکاریاں، اس کے آگے آئے گا وہ خوش رنگ پھولوں کی گلکاریاں، کہاں تک بیاں اس کی ہوں خوبیاں، ہے فردوس کا اس چمن پہ گما، وہ سرسبز باغوں کی پھلواریاں، وہ سیراب اور خوشنما کیاریاں، وہ جھیلوں کی لہریں وہ دریا کا زور، وہ جھرنوں کا گرنا وہ پانی کا شور۔ اگلا اور لاسٹ سوال جو ہے وہ ہے محمد شفیع الدین نیر کے حالات زندگی۔ کہتا ہے محمد شفیع نیر اتر پردیش کی ضلع علی گڑھ میں اترولی کے مقام پر پیدا ہوئے۔ وہ ابھی کم سن تھے کہ ان کے والدین کا سایہ ان کے سر سے اڑ گیا۔ انہیں بچپن میں ہی کافی طاق ودود اور جدوجہد کرنی پڑی۔ وہ لڑکپن میں دلی میں پھیری والے کی طرح اخبار بیچتے تھے۔ بعد میں کچھ اساتذہ کی مدد سے انہیں انگلو عربک ہائی اسکول میں داخلہ مل گیا اور وظیفہ بھی مقرر ہو گیا۔ اسکول کی تعلیم کے دوران 15 سال کی عمر میں انہوں نے اپنا پہلا مضمون لکھا۔ 16-17 سال کی عمر میں وہ مہاتما گاندھی کی چلائی ہوئی عدم تعاون کی تحریک سے وابستہ ہو گئے۔ اس کے بعد وہ جامعہ اسلامیہ سے وابستہ آزاد قوم درسگاہ میں داخل ہوئے جو علی گڑھ میں قائم تھا۔ وہاں سے اس نے فرسٹ ڈویژن میں میٹرک کا امتحان پاس کیا۔ اس کے بعد انہوں نے امتیازی نمبرات کے ساتھ پنجاب یونیورسٹی لاہور کے اورینٹل امتحان پاس کیے۔ اس کے بعد انہوں نے ماڈرن اسکول دہلی میں استاد کی حیثیت سے کام کیا اور ادبی کام بھی جاری رکھے۔ وہ ایک ادیب اور افسانہ نگار ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اچھے شاعر بھی تھے۔ نیر کے 1 درجن سے زائد مجموعے شائع ہو چکے ہیں، جن میں سے بچوں کا کھلونا 1934، گی شکر، وطنی نظمیں 1945 اور اس کے علاوہ منی کے گیت، اسلامی نظمیں، ہماری نعت، تعلیمی تحفہ، ہماری زندگی، اچھی چڑیا وغیرہ کو غیر معمولی مقبولیت حاصل ہوئی۔ بچوں کے لیے انہوں نے کہانیوں کی تقریباً 40 کتابیں بھی لکھی تھی۔ 1956 میں جامعہ کالج میں لیکچرار مقرر ہوئے، جہاں ڈاکٹر ذاکر حسین کی فرمائش پر غالب کی کہانی کتاب لکھی۔ ان کی وفات دہلی میں۔ تو عزیز طلباء طالبات، یہ تھا ہمارا ٹاپک، ہمارا وطن نظم کے سوالات جوابات، مشکل الفاظ، خلاصہ، محمد شفیع الدین کی نیر کی حالات زندگی، مصروں کی ترتیب، اس کے علاوہ واحد جمع، مصرے مکمل کرنے، املا درست کرنا وغیرہ، یہ ساری چیزیں ہم نے آلریڈی کر دی۔ تو امید ہے یہ سب چیزیں آپ کو اچھے سے سمجھ آئی ہوں گی۔ انشاءاللہ اگلی کلاس میں نئے سبق کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، والسلام۔